अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। 21 सितंबर की तारीख इस हवाले से याद रखी जाएगी कि इस रोज़ बरतानिया, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और पुर्तगाल ने फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लिया। मज़ीद ममालिक भी इस दौड़ में शामिल होने को हैं। यूँ दहाइयों पर मुहित मगरबी पॉलिसी में तब्दीली नजर आती है और इसने इजराइल को सख्त गुस्से में मुब्तला कर दिया है। उम्मीद है कि फ्रांस और दीगर ममालिक भी अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली इजलास के मौके पर इसी तरह के ऐलानात करेंगे। बरतानवी वज़ीर आज़म कीयर स्टारमर ने इस फैसले को अमन की उम्मीद और दो रियासती हल के क़याम की कोशिश करार दिया है। कैनेडियन वज़ीर आज़म मार्क कार्नी का कहना है कि मुल्क फ़लस्तीन को तस्लीम करता है और पुरअमन मुस्तक़बिल की उम्मीद करता है। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म एंटनी एल्बनीज़ का कहना है कि ये पॉलिसी फ़लस्तीनी अवाम की अपनी रियासत के क़याम की जायज़ और दरीना ख्वाहिशात का इतराफ़ है। इजराइल ने इस सब पर शदीद रद्द अमल दिया है। इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने इस फैसले को मज़ाहिका खेज़ करार दिया और ख़बरदार किया है कि फ़लस्तीनी रियासत इजराइल के वजूद को ख़तरे में डाल देगी। अक़वाम मुत्तहिदा के रिकॉर्ड के मुताबिक 193 रुकन ममालिक में से 145 अब फ़लस्तीन को तस्लीम करते हैं, लेकिन G7 ममालिक का इस फहरिस्त में शामिल होना ख़ास अहमियत रखता है। ख़ास तौर पर बरतानिया का यह कदम तारीख़ी अहमियत भी रखता है। बरतानिया ने 1917 में बाल्फोर एलामिया जारी किया था, जिसने सन 1948 में इजराइल के क़याम की राह हमवार की। नायब वज़ीर आज़म डेविड लेमी ने इस साल के अवाइल में एतराफ़ किया था कि बरतानिया पर दो रियासती हल की हिमायत करने की खुसूसी ज़िम्मेदारी है। दरअसल मगरिब, ख़ास तौर पर यूरोप में इस वक्त इजरायली मज़ालिम के खिलाफ भरपूर रायामा हमवार हो चुकी है। स्टारमर की हुकूमत को अवामी दबाव का शदीद सामना रहा है, जो गाज़ा में इजराइल की फ़ौजी मुहिम पर बढ़ती हुई तनकीद करते हैं। एक सर्वे में यह पाया गया कि 18 से 25 बरस के 2/3 बरतानवी फ़लस्तीन को तस्लीम करने की हिमायत करते हैं। लंदन और दूसरे यूरोपीय शहरों में बड़े बड़े एहतजाजी जलसों ने हुक्मरान तबकात को इस बड़े इक़दाम के लिए मजबूर किया है। फ़लस्तीन को तस्लीम करने का अमल इस पस मंज़र में हो रहा है जब इजराइल ने गाज़ा में तबाहकुन जंग छेड़ रखी है, जिसमें अब तक 65,283 अफराद हलाक हो चुके हैं। गजा पट्टी के इलाके मलबे के ढेर बन चुके हैं, जबकि आबादी कहत का शिकार है। सिर्फ इतवार के रोज़ गजा शहर पर इजरायली हमलों में 32 अफराद हलाक हुए। इजरायली फ़ौज ने हालिया दिनों में शहर पर कब्जा करने के लिए अपनी कोशिशें मज़ीद तेज़ कर दी हैं, जिससे 5,50,000 से ज़्यादा अफराद को जनूब की जानिब हिजरत करना पड़ी है। उधर अमरीका बदस्तूर फ़लस्तीन को तस्लीम करने के सख्त खिलाफ है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़श्ता हफ्ते स्टारमर के साथ बातचीत के बाद कहा कि उन्हें बरतानिया की इस फैसले से इख्तिलाफ है। उन्होंने इस मौक़िफ़ को भी दोहराया कि रियासत का क़याम सिर्फ मुज़ाकरात के ज़रिए होना चाहिए। आलमी उमूर के बाज़ माहिरीन के मुताबिक यूरोपीय ममालिक की तरफ से फ़लस्तीन को तस्लीम करने से बुनियादी मसाइल हल नहीं होंगे, जैसे बरतानिया को अपने फैसले को पाबंदियों और असलहे की बरामद पर पाबंदी से तक़वियत देनी चाहिए। इसराइल पर दबाव डाले बगैर फ़लस्तीन ना काफ़ी नहीं। यूँ असल में देखना ये होगा कि यूरोपीय ममालिक का यह फैसला वाकई तारीख़ी साबित होगा या इस फैसले की हैसियत अलामती नौइयत की रहेगी। इसी पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू होगी। हमारे साथ हैं हसन निसार, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और शहजाद चौधरी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। बरतानिया, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और पुर्तगाल ने फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लिया। फैसला तारीख का मोड़ या फिर एक खोखला ऐलान? हसन निसार साहब, जिस तरीके से कहा जा रहा है कि अगले हफ्ते तक यूएन के इजलास के बाद 150 तक का नंबर हो जाएगा जो फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने वाले ममालिक होंगे, क्या कहा जाए कि प्रैक्टिकली एक आसान काम है, एक एक्शनेबल प्लान की तरफ जा पाएंगे या सिर्फ एलामियों की हद तक, ऐलानात की हद तक बात है? वो रिटार्डेड कौमें नहीं हैं, ये बात ज़हन में रखें। हमारी तरह वो रिटार्डेड लोग नहीं हैं। जो कुछ करते हैं बहुत सोच समझ के करते हैं। अगर जो आपके सवाल में जो लफ्ज़ लिखा है खोखला है ये ऐलान, तो इनके पल्ले बाकी क्या रह जाएगा। दूसरी बात ये है कि महज़ब दुनिया अपने अवाम की फीलिंग्स का एहतराम करती है और ये दुनिया रहनी नहीं आइंदा 100 साल, मैक्सिमम कह रहा हूँ। ये ग्लोबल चौधरी सारे कहीं और शिफ्ट कर जाएंगे और हम जैसे कमियों को देखने आया करेंगे। जैसे हमारे यहाँ जागीरदार कभी साल में एक अपने मुरब्बों पे जाता है। चलें, ख़ास तौर पे इंग्लैंड और पोर्चुगीज़ की तारीख़ देखें तो मुझे ये अंदाज़ा, ये असेसमेंट खोखला लगता है। रह गया तारीख़ का मोड़, तो हम इंतहा और मुबालगा करने में अपना सन नहीं रखते। तारीख़ी मोड़, केड़ा तारीख़ी मोड़ भाई? यहूदियत और मसीहियत की तारीख उठा के देखें, जितनी खून रेजी उसमें है,
آپس میں بھی یہ جانوروں کی طرح فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ ورلڈ وار کوئی اسلامی غیر اسلامی قوتوں میں تو نہیں ہوئی تھی نا, وہ تو بیچارے آلسو رینڈ بھی نہیں تھے اس میں. تو یہ نہیں ہے, میرا نہیں خیال, یہ صرف کل کی بات ہے. یہودیت اور مسیحیت, ان کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, اب دیکھیں اور پھر کل دیکھیں. یہ تاریخ ہے, یہ یوں ہی چلتی ہے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. باقی ملک جوائن کر رہے ہیں, جنہوں نے کیا ہے چپڑکن آتی ہیں. یہ قرضوں کے مارے ہوئے ملک ہیں, یہ بھوکے ننگے لوگوں کے ملک ہیں, یہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں پسماندہ ملک ہیں. میں تو بہت خوش ہوا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ اٹ ول کنٹینیو, سنو بال کرے گا, یہ سنو بالنگ ہوگی اس کی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ 150 ممالک یو این کے اندر رجسٹر کرتے ہیں کہ اس حل کی طرف بڑھنا چاہیے, فلسطینی ریاست تسلیم ہونی چاہیے, تو یہ الٹیمیٹلی نتیجہ خیز ہوگا. جی بالکل ہوگا, بالکل ہوگا. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. بے وقوف نہیں ہے. شہزاد صاحب, مغربی ممالک میں فلسطین کے حق اور اسرائیل کے خلاف جو رائے عامہ بن رہی ہے, جیسے برطانیہ, کینیڈا, آسٹریلیا, پرتگال, ابھی فرانس کا آ رہا ہے, کل وہ بھی اعلان کرنے جا رہے ہیں اور شامل ہیں, یہ دہائیوں کی پالیسیز کہا جائے, 80 سال کی پالیسیز, یہ اچانک بدلنے کو مجبور ہو گئے ہیں. کوئی اور ریزنز لگتے ہیں, یا جیسے آپ بھی اکثر گفتگو میں کہتے ہیں کہ جو کچھ پلانز چینج ہو رہے ہیں انٹرنیشنلی کہا جائے, کس نے مجبور کیا ہے کہ اس طرح بڑھنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں عائشہ, دنیا بدل رہی ہے تو تاریخ کیوں نہیں بدلے گی. اب یہ کتنا امپورٹنٹ موڑ ہے, خاص طور پہ اسرائیل یا فلسطینیوں کے کانٹیکس میں, اس کو دیکھنا پڑے گا. اس کو ہم بحث کر لیتے ہیں, لیکن یہ ایک جسے کہنا چاہیے کہ ایک اور پتھر تو پھینکا پرانے آرڈر کے اندر. 4-5 ملکوں نے مل کے, اور شاید اور بھی اس کے اندر اپنا حصہ ڈالیں گے, لیکن اس کے اثرات دیکھ لیجئے کیا ہیں. پہلی بات, ایبرامز ایکارڈ جو ہے, جس کا کہ زور شور سے چرچا تھا, رہا ہے اور ابھی بھی چل رہا ہے, تو اس کے اوپر کچھ ایک قسم کا جسے کہتے ہیں کہ اس کو تھوڑا سا انہوں نے دھندلا کر دیا اس چیز کو, ایبرامز ایکارڈ کو. اس کا پریشر کچھ کم ہو گیا. یعنی ایبرامز ایکارڈ کے اندر وہ لوگ جو کہہ رہے تھے کہ 2 اسٹیٹ سولوشن کی بھی اہمیت ہے اور وہ ہوگا تو ہم اس کے آگے جا کے اسرائیل کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں, وہ ملک جنہوں نے اس کو ابھی تک اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا ہوا, تو وہ ریکگنائز نہیں کیا ہوا, تو وہ اس وقت تک ریکگنائز نہیں کریں گے جب, تو ان کی پوزیشن تھوڑی سی اور مضبوط ہو جاتی ہے. ایک تو یہ. دوسرا, اسرائیل کے لیے بذات خود یہ ایک چیک ہے. یعنی یہ چیک یہ ہے کہ بھائی اب دنیا میرے جو معاملات ہیں, جس طریقے سے میرا جو کنڈکٹ ہے اس کے خلاف آواز اٹھا رہی ہے. ایک احساس پیدا ہو رہا ہے. دنیا کی سڑکوں پہ, اسٹریٹس پہ تو لوگ نکلے ہی تھے. لندن میں تو بھر کے نکلے, پیرس میں بھی نکلے, یورپ کے باقی شہروں میں بھی نکلے, لیکن اس طرح سے اس کا اثر ریاست پہ آنا اور ریاست کا فلسطین کو ریکگنائز کر لینا, یعنی تو یہ ایک بہت بڑا اس کا اثر ہے جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں, جو کہ اسرائیل پہ بھی اثر پڑے گا. اثر یہ پڑے گا کہ اس کو تھوڑا بہت کان ہو جاتے ہیں, جیسے کہتے ہیں کان ہو جاتے ہیں. تیسری بات ہے اسرائیلی ملٹری پریپونڈرنس, کہ وہ اتنا مضبوط ہے ملٹریلی یہ اپنے مڈل ایسٹرن کنٹریز کے مقابلے میں, کہ کیا وہ کہے گا یا سمجھے گا کہ امریکہ میری پشت پہ کھڑا ہے فی الحال, اور جب میرے اندر طاقت بہت ہے, اس زوم کے اندر میں جتنا مرضی جہاں تک کھینچ سکتا ہوں, تو کیا اس کے اندر اب ایک چیک اور آئے گا کہ میرے خلاف محاذ بڑھتا جا رہا ہے انٹرنیشنلی. میرے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جو ہے, اس نے میرے خلاف احکامات نکالے ہوئے ہیں پکڑنے کے لیے, ان کے اریسٹ وارنٹس جاری ہیں نیتن یاہو کے. یہ خیال آئے گا, کیا یہ خیال آئے گا کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کا جو آپس کا الحاق ہے, یہ کچھ بھی شکل اختیار کر سکتا ہے. آج ہم نہ بھی دینا چاہیں تو ہمیں کل نہیں پتا کہ کل کو اگر اسرائیل کچھ اور آگے بڑھتا ہے, کسی اور GCC کنٹری کے خلاف کچھ کرنا چاہتا ہے, تو ان کے اثرات یا اس معاہدے کے اثرات کیا نکلیں گے یا کیا ہو سکتے ہیں. تو وہ بھی ایک چیز آتی ہے. چوتھی چیز دیکھیے, جو یہ اسرائیل کا ملک جب قائم ہوا تو انہی یورپیوں نے قائم کیا تھا مل کے. یہ پیکو سائکس ایکٹ تھا جس نے اس کو بنایا تھا, جو کہ یہاں پہ فرانس اور UK کے جو لوگ تھے مل کے. تو کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ جب ان لوگوں نے مل کے بنایا ہے, تو اب انہی کو اس کو آگے بھی, اب آج کیا احساس ہے, آج یہ احساس ہے کہ یورپ یا مغرب اپنی ساکھ کھوتا جا رہا ہے. اس ساکھ کو قائم رکھنے کے لیے انہیں کچھ نہ کچھ ایسا ضرور کرنا پڑے گا کہ امریکہ بھی ٹرمپ کے معاملات کو لے کے دنیا پریشان ہے کہ اسرائیل کو روک کیوں نہیں رہا, یہ یوکرین میں جو کچھ ہو رہا ہے یا جس طریقے سے ہو رہا ہے اس کو کیوں ٹھیک نہیں کر پا رہا. یہ سوالات ہیں جو کہ لوگ ٹرمپ کے بارے میں یا امریکہ کے بارے میں اٹھا رہے ہیں. ان کو یہ بھی نہیں یقین کہ امریکہ کیا رستہ اختیار کرے گا. تو جب یورپ کی ساکھ اتنی زیادہ ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک تنی ہوئی رسی کے اوپر چل رہی ہے, اور چین ادھر سے ابھرتا جا رہا ہے, تو اسی یورپ کو, اسی مغرب کو اپنی ساکھ کو بحال کرنے کے لیے کچھ ایسے اقدامات کرنے ہیں
چاہے اب اس کے بعد جسے کہہ رہے ہیں آپ تاریخی موڑ آتا ہے یا نہیں آتا، یہ اس کا کچھ بنتا ہے، اس کا وہ کیسے آئے گا اگر یہ جو شروعات ہوتی ہیں، کل فرانس کرتا ہے، اٹلی کرتا ہے، یہ وہ ممالک بھی مل کے کرتے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اگلا جنرل اسمبلی کا جو اجلاس ہے اس میں اسرائیل اور غزہ کا معاملہ، دو چیزیں آڑے آئیں گی۔ نمبر ون، فلسطینی کتنی، اللہ کرے ایسا نہ ہو، کیا کتنی سستے بکنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا وہ اپنی جنگ جاری رکھنے کے لیے تیار ہیں؟ کس حد تک جاری رکھنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا بک تو نہیں جائیں گے جس طرح غریب اور مظلوم قومیں عام طور پہ اینڈ میں آ کے اپنے کسی نہ کسی سودا کر لیتی ہیں اپنی بقا کے لیے؟ کیا کوئی ایسا معاملہ ہو جائے گا؟ کیا غزہ کا جو واقعہ ہے، جو شہزاد صاحب، وہاں ویسٹ بینک اور غزہ کا بھی تو ایک کانفلکٹ موجود ہے، ان کا آپسی جو کانفلکٹ ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ غزہ کا معاملہ کتنی جلدی سدھرتا ہے، یعنی اسرائیل اس پہ مکمل طور پہ قابو پا لیتا ہے، اور وہاں پہ امریکہ کتنی تیزی سے پیسہ لے کے آتا ہے، چاہے اپنا لے کے آئے چاہے عرب ملکوں کا لے کے آئے، تاکہ فلسطینیوں کو کسی طریقے سے پیسے کے ساتھ رام کیا جا سکے۔ جب وہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوتی دیکھتے ہیں تو وہ کہیں گے کہ ہاں جی، ہم یہاں پہ ہماری نوکریاں ہیں، ہمارے لیے کچھ بہتری کی گنجائش پیدا ہوتی ہے۔ ویسٹ بینک کا اپنا عمل، ان کی گورننس کیسی رہتی ہے؟ کیا وہ فلسطینی جو شناخت ہے اس کو قائم رکھنے میں کامیاب رہتے ہیں؟ اور صرف یہ کامیاب نہیں ہوتا کہ لڑائیاں کر کے اور جھنڈے لے کے، جو آپ کے پاس چھوٹا سا حصہ ہے آپ اس کو چلا کیسا رہے ہیں؟ اگر آپ اس کو بھی بہتر نہیں چلا پا رہے تو آپ کی ساکھ ختم ہو جاتی ہے۔ تو تمام چیزیں جو وقت ہیں، دے آر اوپن ان پلے۔ اس وقت کوئی فیصلہ یہ قائم کرنا کہ تاریخی موڑ، ہاں ایک اہم اعلان ضرور ہے، لیکن اس میں زیادہ زور اس چیز کا ہے کہ چین کو روکا جائے اور اپنی ساکھ کو بحال کیا جائے، اور یہ جو اسرائیل کی جو زیادتیاں ہیں اور جو ظلم ہے اس کے آگے کسی نہ کسی قسم کی کوئی آواز اٹھائی جائے، تاکہ دنیا دیکھے کہ یہ لوگ بالکل مبرہ نہیں ہیں ان چیزوں سے، اور ظالم کے ساتھ نہیں کھڑے بلکہ تھوڑے آن دا رائٹ سائڈ آف ہسٹری کھڑے۔ ٹھیک ہو گیا زیغم صاحب، جس طرح ابھی اوپر شہزاد صاحب نے بات کی، یورپ اپنی ساکھ بچانے کی کوشش کر رہا ہے، کہا جائے تو 80 سال کی پالیسی سے انحراف نظر آتا ہے۔ کیا یہ فیصلہ یورپ اور امریکہ کے درمیان سفارتی تصادم کا آغاز کہا جائے گا، یا پھر یہ امریکہ خاص طور پر ٹرمپ کے لیے بڑا سفارتی دھچکا ہے کہ وہ یورپ جو ہمیشہ ساتھ کھڑا تھا وہ اب سامنے کھڑا ہے ایسے اہم معاملے پر؟ کوئی سفارتی تصادم نہیں ہے، کوئی سفارتی تضاد نہیں ہے۔ برطانیہ، کینیڈا، آسٹریلیا، پرتگال، ان کا فلسطین کو تسلیم کرنے کا اعلان دکھانے کے دانت ہیں۔ آپ نے کھانے کے دانت دیکھنے ہیں نا، تو برطانیہ میں ذرا فلسطین کے حق میں مظاہرہ کر کے دیکھیں، آپ پہ دہشت گردی کا ایکٹ لگتا ہے۔ وہ ملک جو کہتا ہے کہ میں آزادی اظہار کا قائل ہوں، میں BBC والا ہوں، پوری دنیا والے آؤ، میں تمہیں سکھاؤں گا کہ آزادی اظہار کیا ہوتی ہے، یہی کہتا ہے نا برطانیہ۔ جی، آپ اس کی سڑک پہ کہیں کہ فلسطینیوں کا قتل عام ہو رہا ہے تو آپ دہشت گرد ہیں۔ سن 2000 کا دہشت گردی کا ایکٹ آپ پہ نافذ ہوتا ہے، آپ گرفتار ہوتے ہیں۔ یہ کھانے والے دانت ہیں۔ کھانے والے دانت دیکھنے ہیں تو ان کی ڈیفنس انڈسٹری کو دیکھیں۔ کینیڈا اور برطانیہ دونوں اسلحے کے پارٹنر ہیں اسرائیل کے۔ بڑے پارٹنر تو امریکہ اور جرمنی ہیں، یہ چھوٹے پارٹنر ہیں۔ 145 ملک تو پہلے بھی تسلیم کر چکے ہیں نا، پیچھے انہوں نے تسلیم کر لیا، کیا فرق پڑے گا؟ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ان ملکوں کے شہریوں کو ان چھوٹی چھوٹی سکرینوں پہ کچھ نظر آ رہا ہے، اپنے موبائل فونوں کی سکرینوں پہ انہیں ایک وحشی نظر آ رہا ہے، اور انہیں نظر آ رہا ہے کہ یہ وحشی ہم خود ہیں، اور یہ ہماری وحشت ہے جو قتل عام کر رہی ہے دنیا میں۔ یہ ان ملکوں کے شہریوں کو نظر آ رہا ہے، اور یہ وہی وحشی ہیں جنہوں نے 3 صدیوں میں کروڑوں معصوموں کو قتل کیا ہے، درجنوں تہذیبوں کا مکمل صفایا کیا ہے۔ یہ وہ تہذیبیں اجاڑنے والے وحشی ہیں، یہ وہ وحشی ہیں جنہوں نے 900 سال تک یہودیوں پر ظلم کی انتہا کی، انہیں ملکوں سے پورے یہودیوں کو ملک سے نکال دیتے تھے، ان کے لیے الگ ایک چڑیا گھر بناتے تھے جس میں جن کو یہودی رات کو بند کر دیے جاتے تھے، یہ گیٹوز تھے۔ اور اب فلسطینیوں کی باری ہے، اور 60 لاکھ یہودیوں کو قتل بھی کیا تھا، یہ 20ویں صدی کے بعد ہے۔ اور فلسطینیوں کی بربادی میں بھی مکمل طور پر یہ دایا اماں ہے فلسطینیوں کی بربادی کی، اسرائیل کے بننے کی۔ 1917 کے بلفور ڈکلیریشن سے لے کر 1947 میں اسرائیل کو تسلیم کرنے تک، اور 2025 میں
इस फ़लस्तीनियों के कत्लेआम के लिए असला मुहैया करने तक ये मुकम्मल शरीक है। इनके हाथों पे नहीं, इनके होठों पे, इनके दांतों पे फ़लस्तीनियों का खून लगा हुआ है। देखिए, इन्होंने तो तस्लीम कर लिया, लेकिन क्या ये सैंक्शंस लगाने को तैयार हैं? तस्लीम करने का क्या मतलब है? 145 तस्लीम कर चुके हैं, जनरल असेंबली बार बार तस्लीम कर लेते हैं, तस्लीम कर चुकी है। क्या सिक्योरिटी काउंसिल से रेजोल्यूशंस आएंगी जो सैंक्शंस लगाएं? क्या ये कोई और ऐसा काम करेंगे जिससे तब्दीली आए? देखिए, फ़लस्तीनियों के लिए कुछ बदलने का इम्कान नहीं है। तो ज़ैगम साहब, आप ये कह रहे हैं कि ये तमाम ममालिक अपनी स्ट्रीट पावर को लॉलीपॉप दे रहे हैं सिर्फ? जी बिल्कुल इसी तरह है, क्योंकि इन्होंने एक मिथ बनाई हुई है, मिथ ऑफ सिविलाइजेशन, कि हम तहजीब याफ्ता हैं। उस मिथ ऑफ सिविलाइजेशन में ही उन्होंने सब कुछ किया है जिसका मैंने आपसे जिक्र किया है। जब ओस्लो मुआहदा हुआ था, जिसके तहत ये थोड़े थोड़े ये 2 चिड़िया घर बने थे, वेस्ट बैंक वाले और गजा वाले, उस वक्त एडवर्ड सईद ने, जो सबसे बड़े इसराइल, शायद फ़लस्तीन की तारीख के सबसे बड़े इंटेलेक्चुअल दानिश्वर है, उन्होंने समझाया। तो उन्होंने कहा, पागल के पुत्र बने हो तुम, बॉर्डर पर तुम्हारा कंट्रोल नहीं होगा, पानी तुम्हारा नहीं होगा, हरकत तुम्हारी नहीं होगी, ठीक, तुम सिर्फ सब कंट्रैक्टर्स होगे इसराइल के। ठीक। और उस दिन से आज तक मजीद सब कुछ किया। ये देखिए, 2 रियासती हल खत्म हो चुका है, इट्स डेड। कुछ और सोचना होगा, ठीक हो गया। फलस्तीनियों को तहजीबी तौर पे बचाना होगा, फलस्तीनियों को तस्लीम करना होगा कि इस वक्त उनकी वो हालत है जिस तरह मंगोलों के कब्जे के बाद मुसलमानों की थी। अपनी जानें बचाओ, अपनी नस्लें बचाओ। ज़ैगम साहब ने काफी मायूस कुन पिक्चर ही प्रेजेंट किया है। हालात इसी तरह के दिखते हैं कि अब तो तहजीबी तौर पर बचाना होगा, 2 रियासती हल नहीं है। मगर रजा रूमी साहब, आपको क्या लगता है, क्या ये वाकई दिखाने के दांत है, या कहा जा सकता है जैसे बेल्फोर एलामिया की बात की गई कि जो इतने धब्बे हजारों लगाए, कोई एक धब्बा साफ करने को तैयार है ये यूरोप या बरतानिया की बात कर ली जाए? जी बिल्कुल आयशा, मैं इत्तेफाक करता हूँ ज़ैगम खान ने जो कहा, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लेना एक हेडलाइन तो बन रहा है दुनिया भर में, मगर जो कुछ वहाँ पे पिछले 2 साल से और खैर बहुत पहले से भी हो रहा है, एक जेनोसाइड जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा का एक कन्वेंशन है जिसके ऊपर इन तमाम ममालिक ने दस्तखत किए हुए हैं। उसका नाम है कन्वेंशन अगेंस्ट जेनोसाइड, और वो एक इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स लॉ का एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके तहत अगर दुनिया में कहीं पर जेनोसाइड हो रहा होता है तो ये फ़र्ज़ है अक़वाम मुत्तहिदा के मेंबरान पर, और ख़ुसूसन जो सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबरान हैं, बरतानिया, फ्रांस, जिन्होंने अभी आगे ये ऐलानात किए हैं कि वो उसको रोकें, उसके लिए तादीबी कार्रवाई भी करें, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। बल्कि तमाम तर उनकी अपने जो अवाम हैं वो बारहा उनको कह रहे हैं कि आप इस जेनोसाइड को, नस्ल कुशी को मत सपोर्ट करें, मत इनकरेज करें, लेकिन उसका कोई खातिर खा नतीजा नहीं निकला। और यही वजह है कि इस वक्त 60,000 से ज़ायद जो हैं फ़लस्तीनी गज़ा में वो शहीद हो चुके हैं। उनमें से बहुत बड़ी तादाद बच्चों की है। वहाँ पर खाने पीने, पानी और बुनियादी जो सहूलियात है उनका फुकदान है, और तो और उसके वहाँ पर उनका बाकायदा मंसूबा है जिसकी के इनडायरेक्ट तायीद सदर ट्रंप भी कर चुके हैं कि उस जगह को खाली करवाना है और फ़लस्तीनियों को वहाँ से निकालना है। अब ये कौन सी रियासत की बात कर रहे हैं कि जहाँ पर एक जो मुल्क है बग़ैर आलमी कवानीन की और अपने कवानीन की धज्जियाँ उड़ाते हुए लोगों को वहाँ पर ना सिर्फ तशद्दुद और बर्बरियत कर रहा है बल्कि वहाँ से निकालना चाहता है उनको। जॉर्डन, इजिप्ट, कहाँ कहाँ वो कहते हैं जी मिस्र में चले जाओ, उर्दन चले जाओ, यहाँ से निकलो ताकि ये रियल एस्टेट जो है ये हमारे पास आ जाए और हम इसको मजीद ज़मीन मिल जाए। तो इन हालात मगर रज़ा रूमी साहब, फिर इसका तो कोई एंड नहीं है। अगर इस तरह किसी के लिए जगह छोड़ दी जाए यहाँ से आगे, तो यूएन को तो मतलब है नेतन्याहू चला रहे हैं, उसका जिधर को रुख करेगा वो उधर की ज़मीन लेने चला जाएगा। फिर बदकिस्मती यही है कि अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो अपनी तमाम तर अफादियत और अहमियत खो चुका है, न सिर्फ इस मामले में बल्कि और भी बहुत सारे मामलात में। लेकिन यहाँ पर तो सबसे ज़्यादा
اس کی اقوام متحدہ کی نااہلی اور بلکہ آپ یوں سمجھیے اس کی جو مرگ ہے اس کا اعلان جو ہے وہ ہوتا ہے ہر روز، کیونکہ اس کے اوپر ریزولوشنز بھی ہیں، اس کے اوپر بارہا جو ہے پیش کی جاتی ہے قرارداد، سیکیورٹی کونسل میں اس کو ویٹو کر دیتا ہے امریکہ، یا ان میں پہلے یہ دیگر یورپی ممالک بھی کرتے رہے ماضی میں. درست. تو جب تک آپ امیڈیٹ مسئلہ یہ نہیں حل کریں گے، آپ لوگوں کی جانیں تو بچائیں کم از کم، جو وہاں پر دوائیوں سے محروم ہیں اور میڈیکل کیئر سے محروم ہیں ان کو تو بچا لیں، خدا را اسٹیٹ تو بنتی رہے گی، پہلی بات. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ یہ جو پریشر پڑ رہا ہے عوام کی طرف سے یورپین، یہ ایک اوپننگ اور ایک پازیٹیو چیز ہے، اور یہ اس کو آگے بڑھانا چاہیے، اور اس میں عالمی میڈیا کا بہت بڑا رول ہوگا تاکہ یہ معاملہ آگے تو بڑھے. درست ہو گیا جی. ایک بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے ایزی منی میکنگ اور شہرت کی دوڑ کہاں جا کر تھمے گی، اس بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. گزشتہ چند برسوں میں یوٹیوب اور سوشل میڈیا پر فیملی ولاگرز کا رجحان تیزی سے بڑھا ہے. عام گھروں کے روزمرہ معمولات، کھانے پینے کے مناظر، بچوں کی سرگرمی اور گھریلو تعلقات اب لاکھوں ناظرین کے سامنے لائیو یا ریکارڈڈ ویڈیوز کی صورت میں پیش کیے جاتے ہیں. یہ ولاگرز بظاہر معصومانہ تفریح اور فیملی انٹرٹینمنٹ کے طور پر شروع ہوئے تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ان کے اثرات معاشرے کی سماجی، اخلاقی اور نفسیاتی ساخت پر سوالیہ نشان بن گئے ہیں. ابتدا میں یہ ولاگز انٹرٹینمنٹ یا یادگار لمحوں کے طور پر دیکھے گئے تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ محض کانٹینٹ نہیں رہا بلکہ ایزی منی اور شہرت کے حصول کی دوڑ بن گئے ہیں. بچے جو ابھی شعور کی عمر تک بھی نہیں پہنچے، کیمرے کے سامنے کانٹینٹ کے طور پر پیش کیے جا رہے ہیں. ان کی معصومیت، پرائیویسی، یہاں تک کہ ان کے جذبات تک کو ریٹنگز اور لائکس کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. یہ صورتحال نہ صرف بچوں کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے بلکہ مستقبل میں ان کی شخصیت اور نفسیات پر گہرے منفی اثرات ڈال سکتی ہے. دوسرا پہلو معاشرتی اقدار کا ہے. ولاگز میں دکھائی جانے والی مصنوعی خوشیاں، مہنگے تحائف، لگژری لائف سٹائل، بڑی بڑی گاڑیاں اور گھر اور پرفیکٹ فیملی کی جھلک عام ناظرین کے لیے غیر حقیقی توقعات پیدا کرتی ہے، جبکہ حقیقت میں ان ویڈیوز میں استعمال ہونے والی بہت سی چیزیں رینٹ آؤٹ ہوتی ہیں. اس کا براہ راست اثر متوسط اور نچلے طبقے کے ناظرین خصوصاً نوجوانوں پر پڑتا ہے، جو اپنے گھریلو حالات کا موازنہ ان ولاگ سے کرتے ہیں اور احساس محرومی یا غیر صحت مند سوشل کمپیریزن کا شکار ہو جاتے ہیں. آسان دولت کی چمک نے نہ صرف نوجوانوں کو علم اور محنت سے بے رغبت کر کے نمائش کے پیچھے لگا دیا ہے بلکہ بہت سے ایب نارملز کو بطور نارملز بھی ان لوگوں نے اپنانا شروع کر دیا ہے. اب اس نمائش کے ایک پہلو پر ریاست بھی متحرک ہو چکی ہے، یعنی FBI نے مانیٹرنگ ٹیم تشکیل دی ہے جو ایسے لوگوں کو پکڑے گی جو سوشل میڈیا پر تو دولت کا دکھاوا کرتے ہیں مگر ٹیکس ریٹرنز میں خود کو ظاہر نہیں کرتے. لیکن اصل سوال یہ ہے کہ جہاں FBI دولت کی نمائش اور ٹیکس چوری پر کارروائی کر رہا ہے، کیا وہ ادارے یا یہ پالیسیز موجود ہیں جو سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلنے والی اس معاشرتی خرابی کا علاج کریں؟ کیا صرف مالی بے ضابطگیوں پر کارروائی کافی ہے یا معاشرتی بگاڑ روکنے کے لیے بھی کوئی حکمت عملی بنانی ہوگی؟ اسی پر گفتگو رہے گی. سوال اس طرح سے: ایزی منی میکنگ اور شہرت کی دوڑ، ویوز کے لیے خواتین اور بچوں کی نمائش، مصنوعی خوشیاں، لگژری لائف سٹائل، فیملی ولاگنگ کے معاشرتی، اخلاقی اور نفسیاتی اثرات کتنے سنگین؟ حسن نثار صاحب. دیکھیں عائشہ، بات آپ نے کی ہے، ڈھنگ کی ہے، لیکن 100% درست ہیں. لیکن ہم لوگ کون ہیں؟ ہمیں آج تک ہم ڈرائیونگ کو ابیوز کرتے ہیں، ہمیں آج تک گاڑی چلانے کا سلیقہ نہیں آیا. ہم فون کو ابیوز کرتے ہیں، مس یوز کرتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ یہ جو بات آپ نے کی ہے نا، یہ ہمیں رونا ہے خام خواہ کا. علاج ہے تعلیم، تربیت اور آسودگی. بھوک کہتے ہیں، دیکھیں شاعر کا ایک شعر ہے، مفلسی حصے لطافت کو مٹا دیتی ہے. اگلا مصرع سنیں، بھوک آداب کے سانچوں میں نہیں ڈھل سکتی. اور بھوک صرف روٹی کی نہیں، یہاں ہر طرح کی بھوک اور ہوس موجود ہے. ان سب حوالوں سے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ ہمارا معاشرہ کبھی آئیڈیل نہیں تھا، کبھی نہیں. یہ ایک مست شدہ، ایک گندا اور غلیظ گٹر نما معاشرہ تھا. اب سنیں چند باتیں. عورت پاؤں کی جوتی، جس کے گھر اناج اس کا کوتوالی راج. پیٹ میں گیا چارہ، کودنے لگا بیچارہ،
तगड़े दा 2700 हराम खाने वाला चौधरी और काम करने वाला कम्मी। समझ आई बात? चोर उचक्का चौधरी ते गुंडी रन प्रधान, जिन्ना लुच्चा ओना ऊंचा। बीबी ये मुहावरे सदियों पुराने हैं, मैंने नहीं बनाए। और किसी वक्त प्रोग्राम रख लेना, पूरा 1 घंटा सुनाऊंगा। ये मुझे अभी जो याद आए तो मैंने आपका ये कागज सा आया जब, तो मैंने ऊपर लिखा, देखो बात सुनो, इन जैसे अनगिनत मुहावरे, ये है आईना, ये है आपका असल समाज, जिसको ग्लोरीफाई ना करो। ये ऐसे ही थे। जाओ अपनी फिल्में देखो उठा के, पुरानी, अपनी पैदाइश से पहले, रोटी, नाजी, लुक एट द मूवीज। पुरानी फिल्म इंडस्ट्री को मरे कई साल हो गए, जब पीक था, जब जाके अपने मौजूदात देखो, और चुक के ला जाएंगे तो फलाना करेंगे, समुंदर खा जाएं, डकार ना मारा, ये तो आपके औकात है। और बात सुनो, रही सही कसर पूरी कर गया मर्दे मोमिन, मर्दे हक, ज़ियाउल हक। आखिरी बात सुन लें, मेरे एक बहुत प्यारे दोस्त हैं रशीद भट्टी, वो हमारे इधर रायविंड वगैरह से 3 दफ़ा MP, अब उनका बेटा है सिविल सर्विस छोड़ के आया, और ये और वो बाप की लेगेसी लेके चल रहा है। उन्होंने मुझे एक बार बात बताई को 20-25 साल पहले। उन्होंने क्या कि हसन भाई, वो सूरत हाल ये है कि साढ़े उन्होंने पिछले जमाने को कहता सी ना, कुछ न्यां दे मस्जिद जा जी, अव्वल तो बंदा सीधा हो जाता था। मैंने कुरान नहीं उठाना, मैंने मस्जिद में नहीं जाना। अगर कोई चला जाता था अंडर प्रेशर, वो दरवाजे पे रुक जाता था। मैंने कहा ज़ाउल हक तो बाद कल्चर इतनी तब्दीली आई है, इसमें टेक्नोलॉजी का कोई कसूर नहीं। मजहब जैसी पाकीज़ा चीज़ को मिसयूज, अब्यूज मोदी भी कर रहा है। वहां उन्होंने सोलर पैनल जला दिए इंडिया में, क्या कह के जी सूरज देवता नाराज हो रहा है कि उसकी एनर्जी, अंदाजा लगाओ। ये कौमें इस तरह की हैं। ठीक हो गया। रज़ा रूमी साहब, क्या कौमें ही ऐसी है या माशरा पहले से ही ऐसा था, या जो कुछ इस टेक्नोलॉजी के जरिए एक फास्ट पेस पे बेचा गया है उसने सब कुछ बिगाड़ के रखा है? आयशा, देखें, टेक्नोलॉजी को ब्लेम करने से पहले जो हसन साहब ने बात कही है, हम अपने माशरे को भी तो देखें ना। यहाँ पे जो अक़दार जिनकी परवरिश की, जिनको इनकरेज किया गया है, वो भी तो इन्हीं खतूत पर है ना। क्या पाकिस्तान में ये सोशल मीडिया से पहले भी ये वैल्यू सिस्टम नहीं था? कुछ बदला तो नहीं है ना, उस तरह से कोई बहुत मेजर तब्दीली नहीं हुई। हाँ, ये हुआ है कि चूंकि अब हर किसी के हाथ में एक फ़ोन है और उनके वो यूट्यूब पे एक्सेस भी है या दीगर प्लेटफॉर्म्स पे एक्सेस है, तो वो उसको शो ऑफ का जो कल्चर है वो दिखा रहे हैं। आपने कीमती तहाइफ और कीमती लाइफस्टाइल का जिक्र किया, पुर आसाइश, तो वो तो पहले भी लोग उसको देखते थे रिसालों में और फिल्मों में और ड्रामों में। हमारे जो पूरी ड्रामा इंडस्ट्री है उसको देख लीजिए, उसमें भी तो किस तरह के घर होते हैं। क्या हम पाकिस्तानी उस तरह के घरों में रहते हैं? क्या उस तरह की गाड़ियां चलाते हैं? तो ये एक पूरा का पूरा एक माशरती जवाल का अकास है ये सब कुछ। मैं इसको यूं देखता हूं, और सोशल मीडिया उसको हाईलाइट कर रहा है। ठीक। अब ये बात दुरुस्त है कि वहां पे कहीं कहीं लाइंस क्रॉस हो जाती हैं, और उसकी एक बड़ी वजह यह है कि सोशल मीडिया एक ऐसा एरिया है कि उसकी रेगुलेशन बड़ी मुश्किल है। फिल्म और टीवी पे तो, अखबार में तो आप कर सकते हैं, सोशल मीडिया पे आप क्या करेंगे? कवानीन बनाए हैं, लेकिन आपको पता है वो जो कवानीन बने हुए हैं सोशल मीडिया के लिए, वो कहीं और इस्तेमाल होते हैं। ठीक हो गया। वो इस्तेमाल वहां पे होते हैं जब हुकूमत के खिलाफ कोई बात हो या किसी को फिक्स करना हो, तो वो फौरी तौर पे मशीनरी हरकत में आ जाती है। लेकिन जब कोई इस तरह के संगीन किस्म की फैमिली वैल्यूज को कोई थ्रेट हो, तो वहां पर ये काम नहीं करता। बहुत ठीक बात कह रहे हैं। बड़ा हम नुक्ता एक जहन में आता है कि पहले गरीब अपने बच्चे को चाइल्ड लेबर के लिए इस्तेमाल करता था, मगर अब ये दिखता है कि जिसकी जेब में पैसे हैं वो भी बच्चे की मासूमियत को चाइल्ड लेबर के लिए यूज कर रहा है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद ज़ैगम साहब और शहजाद साहब की राय। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुश आमदीद। ज़ैगम साहब, बच्चों को कमाई का जरिया बनाना किस हद तक चाइल्ड लेबर की एक नई शक्ल है? क्या बगैर शऊर और मर्जी के बच्चों को कैमरे पर लाना उनके मुस्तकबिल, उनके एतमाद और उनकी शख्सियत को मुतासर करता है? आयशा, बच्चों की कमोडिफिकेशन, यानी उनको ऐसी चीज़ बना देना जो बराए फ़रोख्त हो, ये हमारी इस अटेंशन इकानमी की बदतरीन चीज़ है। आप इसमें ख़वातीन को भी शामिल कीजिए।
देखिए, इंसानी तहजीब के तीसरे बड़े इनकलाब से हम गुजर रहे हैं। सबसे पहले जब इंसान ने लिखना सीखा था, दूसरी बात जब इंसान ने प्रिंट करना सीखा था, और तीसरा इनकलाब ये डिजिटल रेवोल्यूशन है। और इतने बड़े जब इनकलाब आते हैं तो फिर माशरे क्या, वो तहजीब की बुनियादों को भी हिला कर रख देते हैं, बल्कि तोड़ के रख देते हैं। पूरी तहजीबें नए सिरे से उस्तवार होती हैं, और शुरू में तो बड़ी तबाही आती है। देखें, नेक्सस में नोआ हरीरी ने लिखा है कि जब प्रिंटिंग ईजाद हुई थी तो 200 साल तक सबसे ज़्यादा छिपने वाली किताबों में वो मैनुअल था जो विच हंटिंग का था, कि आप उन ख़वातीन को कैसे पकड़ेंगे जो असल में भूतनियाँ हैं, और फिर उनको जलाना कैसे। हम प्रिंटिंग को समझते हैं कितनी तालीम और तहजीब आई है, शुरू में ये भी हुआ था। और वही कुछ आज डिजिटल एज में हो रहा है कि सबसे बड़ी कमोडिटी अटेंशन है, सबसे ज़्यादा बिकती है, सबसे बड़ी कंपनियां वो हैं जो अटेंशन में डील करती हैं, और सब कुछ बराए फ़रोख्त है। बच्चे भी, ख़वातीन भी, रिश्ते भी, बुज़ुर्ग भी, पैदाइश भी, मौत भी, हर चीज़ एक सीन है। हर चीज़ के लिए तवज्जो चाहिए, और उस तवज्जो को लेकर डॉलर चाहिए। ख़ानदानी रिश्ते, पब्लिक प्राइवेट की बाउंड्री ख़त्म, वो चीज़ जो प्राइवेट होती थी वो पब्लिक है। और गैर ख़ानदानी रिश्ते भी, जिनका तसव्वुर ही नहीं किया जाता था कि वो कभी पब्लिक में लाए जाएंगे, चलें प्राइवेट में तो हुआ ही करते थे, लेकिन गैर ख़ानदानी रिश्ते वो भी सीन है। नफ्सियात के साथ खिलवाड़ हो रहा है, ख़ास तौर पे यंग लोगों की खुद एतमादी ख़त्म हो रही है, क्योंकि वो मुसलसल उस चीज़ से अपने आप को मवाजना कर रहे हैं जिसका वजूद ही कोई नहीं है। वो उस खुशी की तमन्ना कर रहे हैं जो है ही नहीं, जो झूठे तौर पर उनको दिखाई जा रही है। लोग किराए के घर को दिखा के कह रहे हैं ये हमारा घर है। लोग इस तरह अपने आप को पोर्ट्रे कर रहे हैं कि उनकी ज़िंदगी में खुशी ही खुशी है। बिल्कुल, कैसे मुमकिन है कि किसी भी इंसान की ज़िंदगी में खुशी खुशी हो। समाजी नाम्स, वो असूल जिन पे माशरा चलता है, ठीक, वो टूट रहे हैं। सियासत में जो तबाही आई है आप उसको देख लीजिए, किस तरह की पॉपुलिज्म आई है, हाँ। किस तरीके का जहर फैला है। तो हमें इससे डील करना सीखना है, कवानीन के जरिए भी, खास तौर पर इस वक्त बच्चों को बचा के उनको दुरुस्त हो गया ज़ैगम साहब, जरूरी भी है और कानूनी तौर पे आसान भी है। वेरी वैलिड। शहजाद साहब, एफबीआर लग्जरी लाइफस्टाइल को मॉनिटर करने तो जा रहा है, मगर क्या माशरती बिगाड़ रोकने के लिए किसी हिकमत अमली की जरूरत है, या गो विद द फ्लो क्योंकि अब टेक्नोलॉजी है और जरूरी है, तो चलिए इसके साथ ही चलते हैं? नहीं, सबसे पहले तो ये देखें ना कि इंतहाई गुर्बत, इंतहाई भूख के अंदर इंसान क्या करता है, अपना आप बेच देता है। तो यहां से शुरू करें कि जो लोग और ये जो गरीब, अब तो गरीब बेचारा छलांग मार देता है बच्चों समेत, अपनी मौत को गले लगा लेता है। तो सबसे पहले तो उस भूख का बंदोबस्त करें। जो ये भूख एक दौड़ की शक्ल में अख्तियार बन जाती है, वो बाद में आते हैं उस हिस्से पे जो सोशल मीडिया से मुताल्लिक है। लेकिन बुनियाद यहां से, अगर एक मुआशी तौर पर और एक माशरती तौर पर हमारी मईशत इस लेवल की हो जहां पर कि हम सबको एक सुकून की जिंदगी दे सकें, एक माहौल ऐसा हो जिसमें पैसे की दौड़ की ये भूख खत्म हो जाए, तो मेरा ख्याल है कि किसी हद तक काबू पाया जा सकता है। किरदार को बिल्ड करने की जरूरत है गुफ्तार से ज्यादा। एक तो ये बात है। दूसरी बात, आपने इजी मनी का जिक्र किया कि इजी मनी, बिल्कुल इजी मनी। और ये क्यों इजी मनी आती है? चंद अरसा पहले, कुछ 100 साल पहले, यानी कम से कम कितना, 100 साल भी नहीं होंगे शायद, कि चीन के अंदर अफीम का ऐसा डाल दिया गया नशा कि कोई काम करता ही नहीं था। और पाकिस्तान में, और खासतौर पर टेक्नोलॉजी के साथ क्या हुआ है कि गुफ्तार के गाजी हम ऐसे बने कि किरदार को भूल ही गए, और अब गुफ्तार बिकती है, अपना आप बिकता है। अब और की दौड़ है, जरूरी नहीं है, भूख के लिए नहीं है, और की दौड़ के अंदर हम मारे जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पे जो अपर लेवल है उसको ऊपर भी कदम लगानी है, जो निचला लेवल है उसको भी उठाना है, एक मिडिल क्लास को दोबारा से रीस्टैब्लिश करना है, अगर आप अपने माशरे के किरदार को और माशरे के जो रब्त है उसको कायम रखना चाहते हैं। वरना ये समय बिखरता रहेगा। या आज आप वैल्यू सिस्टम को लेकर बैठी हैं, सिर्फ क्या ये एक वैल्यू सिस्टम अंडर अटैक है? मेरे ख्याल में तो हर किस्म का वैल्यू सिस्टम अंडर अटैक है। और हमें सोचना चाहिए कि हमारी इन तमाम काविशों के बावजूद जो इतने सालों से हम लगे हुए करने, क्या वजह है कि हम माशरे में सुधार नहीं पैदा कर सके? सही। तो मेरा ख्याल है कि यहां पे नजर करें, अपने अंदर नजर डालें, आपको सारे जवाब मिल जाएंगे। ठीक हो गया जी। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।